Confuse the people with your silence and shock them with your results. मेहनत इतनी खामोशी से कीजिए कि अपने कामयाबी को शोर मचाने दें. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल. आई होप यू ऑल आर गुड. आई एम आल्सो फाइन, अल्हम्दुलिल्लाह. आज मेरी सिस्टर को लड़के वाले देखने आ रहे थे, तो मैं यहाँ प्रिपरेशन कर रही थी. कुछ कुकिंग और जितना भी डेकोर का डिपार्टमेंट होता है वो मेरे अंडर होता है. सो आज के टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं कि कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपको लोगों के साथ शेयर नहीं करनी है, कभी भी नहीं करनी है, क्योंकि ये ऐसी बातें हैं जो आपके दिल के अंदर ही रहें तो अच्छा है. क्योंकि जब अगर आप कामयाब होना चाहते हैं ना, तो अगर आप ये बातें लोगों के साथ शेयर कर दोगे तो आपकी कामयाबी नाकामी में बदल सकती है. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो आते हैं फर्स्ट पॉइंट, जो कि आपको किसी को भी नहीं बताना है. तो वो हैं आपके गोल, जो आपके ड्रीम्स हैं, जो कि ज़िंदगी में आप अचीव करना चाहते हो. वो अगर आप पहले ही सबको बता दोगे, देन आपका वो चार्म ख़त्म हो जाएगा. उसको अचीवमेंट की तरफ आपका जो अट्रैक्शन थी ना, वो उतनी ज़्यादा नहीं होगी. क्यों? क्योंकि आप पहले ही लोगों से सारी दाद वसूल कर लोगे कि मैं मतलब ये चीज़ें हासिल करना चाहता हूँ, और लोगों की नज़रों में आ जाओगे. फिर सबकी नज़रें आप पे टिकी होंगी. ठीक है, तो नज़र तो बरहक है, वो लग भी जाती है. और सम टाइम ऐसा होता है कि प्यार की नज़र भी लग जाती है, सम टाइम हसद की भी लग जाती है. सो आपको ये चीज़ पहले से नहीं करनी है. अगर आपका कोई भी ड्रीम है तो आप उस पर खूब मेहनत कीजिए, खामोशी से कीजिए, और अपनी कामयाबी को जो है वो शोर मचाने दीजिए. कुछ लोग होते हैं, उन्हें ना बहुत जल्दी होती है लोगों के अंदर ढिंढोरा पीटने की और अपने दाद लेने की. लाइक अगर किसी का बच्चा बाहर जाना चाहता है, लाइक यूके, अमेरिका, अदर्स कंट्री में, कनाडा वगैरह में, तो वो पहले ही लोगों को बता देंगे कि जी मेरा बच्चा तो यहाँ बाहर जा रहा है, उसकी जॉब लग गई है, उसकी 15 लाख सैलरी भी है, बस वो जाने वाला है. आप लोग तो बस मतलब तैयारियाँ करें उसे मिलने की और ये वो. तो सब की नज़रें उस पर जम जाती हैं. जी ये तो वाह, इसका बेटा तो ऐसे ऐसे बाहर जा रहा है. और फिर वो अपने आप को भी कोसते रहते हैं, और हमारे बच्चे ऐसे हैं कि वो देखो फलां का बेटा जा रहा है, ये है वो है. और जब आप नाकाम हो जाते हो ना, लिटरली उनकी नज़रों में आपकी इमेज इतनी ज़्यादा डाउन हो जाती है ना कि आप सोचें कि आप वो नेक्स्ट टाइम यकीन ही नहीं करेंगे, आप झूठे कहलाते हो. ठीक है ना. तो ये चीज़ जब तक हो ना जाए ना, तो तब तक आप ढिंढोरा ना पीटा करें. ठीक है. और सेकंड पॉइंट में अगर आपसे बात करूं कि देखें, 70% जो लोग हैं ना, उनको आपकी बातों में इंटरेस्ट ही नहीं होता है. आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, आप अपने दुख बड़े मज़े से मतलब रिलैक्स होने के लिए शेयर कर देते हो. ठीक है. आपको ये होता है कि चले मैं अपना दुख जो है ना, वो क्योंकि बांटने से कम होता है और खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं. आप सम टाइम गलत लोगों के साथ अपने दुख बांटते हो, फिर बाद में वही आपका मजाक उड़ाते हैं. अच्छा, लोग 70% ऐसे हैं जो कोई उनको इंटरेस्ट नहीं है आपकी कहानी सुनने में. ठीक है, वो सुन लेते हैं, लेकिन वो क्या करें, कोई मकसद नहीं है उनका आपके. देन 20% लोग ऐसे हैं जो कि खुश होते हैं कि यार शुक्र है इसको भी कोई परेशानी आई है. लिटरली ऐसा होता है, क्योंकि वो कहते हैं कि चलो हम अकेले तो नहीं परेशानी में, ये भी परेशान है, अच्छा ही है अंदर से. वो ये कह रहे होते हैं ऊपर से, तो वो नहीं शो करवाते. और 10% जो आपके साथ मुखलिस होते भी हैं ना, जिनको कोई मतलब तकलीफ़ होती है आपके दुख से, तो वो ऐसे बेचारे मजबूर निकल आते हैं कि जो कुछ कर नहीं पाते आपके लिए ना. सो इट्स बेटर कि आप अपनी बातों को अपने दिल में रखें, ना कि इनका ढिंढोरा पीटें. थर्ड पॉइंट इज़ कि आपने अपनी माज़ी की बातों को, अपनी माज़ी की बुराइयों को, कमियों कोताहियों को लोगों के साथ शेयर बिल्कुल नहीं करना. क्यों? इससे आपकी पर्सनैलिटी बहुत कमज़ोर, बहुत वीक बंदा आप जो है वो अपने आप को प्रेजेंट करते हो लोगों के सामने, क्योंकि किसी को तो नहीं पता आप माज़ी में क्या थे. ठीक है. तो आप खुद ही याद कर कर के दूसरों को बताने की कोशिश करते हो कि जी माज़ी में तो मैं इतना बुरा था, मेरे साथ ये हादसा हुआ था, मैं इस तरह फेलियर मैंने रिसीव की थी. तो ये इन चीज़ों को बार बार ढिंढोरा पीटने से भी नहीं कुछ होता है. आप अपने माज़ी को सीक्रेट रखिए. ठीक है. उसमें जो भी हुआ है उसको भूल जाइए और उससे गलतियों से सीखने की कोशिश करें. ठीक है ना. उस गलती को बार बार रिपीट नहीं करना है. जो गलतियाँ हो गई उनसे कुछ सीखने की कोशिश करनी है. सो फोर्थ पॉइंट इज़ कि अगर आप कामयाब इंसान हैं, बहुत सक्सेसफुल पर्सन हैं, तो खाम खाई लोगों को मशवरे ना देते फिरें. अगर आपसे किसी ने मशवरा नहीं मांगा है, आप इसको मशवरा दे देंगे ना, अगर तो वो कामयाब हो गया देन वेल एंड गुड. लेकिन अगर वो खुदा न खास्ता नाकाम हो जाता है, वो सबसे पहले आपको ब्लेम करेगा. वो कहेगा कि ये इंसान झूठा है, इसने मुझे अंदर की बात नहीं बताई. और वो कहेगा इसने मेरे साथ झूठ बोला है, इसने मुझे ये नाकाम देखना चाहता था, इसलिए गलत मशवरा दिया मुझे. सो इसलिए खुद से किसी को मशवरा ना दें जब तक कि कोई बहुत ज़्यादा आपको मजबूर करे कि आप मुझे बताएं, प्लीज़ बताएं. ठीक है. उसकी अगर दिली ख्वाहिश है कि आप उसको मशवरा दें मुखलिसाना, तो आप उसे ये कह दें
کہ بھائی ہر ایک کا کامیابی کا لیول ایک نہیں ہوتا، ہر کوئی ایک ٹریک پہ چل کے کامیاب نہیں ہو سکتا ہے، ہر ایک کا ٹریک ڈیفرنٹ ہوتا ہے، کیونکہ ہر ایک کی محنت ڈیفرنٹ ہے، ہر ایک کا سوچنے کا نظریہ ڈیفرنٹ ہے۔ تو میں نے یہ کیا تھا، اگر آپ کو یہ ٹھیک لگتا ہے تو آپ کر سکتے ہو، ادروائز بعد میں مجھے بلیم نہیں آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ان کو صاف کلیئرلی پہلے ہی آپ اناؤنس کر دیں، ٹھیک ہو گیا جی؟ تو نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ تو نیکسٹ پوائنٹ میرا یہ ہے کہ آپ نے اپنی اچھائی کو اچھل اچھل کے لوگوں کو نہیں بتانا ہے کہ میں نے یہ فلاں اچھا کام کیا، میں اتنا اچھا ہوں، میں یہ ہوں، میں صدقہ کرتا ہوں، خیرات کرتا ہوں۔ یہ چیزیں دیکھیں اندر کی سیٹسفیکشن کے لیے ہوتی ہیں اور اللہ کے لیے ہوتی ہیں، اللہ کے ذات کے لیے ہوتی ہیں۔ تو آپ نے یہ والی صدقے وغیرہ کی بات یا کوئی بھی اچھائی آپ نے کسی کے ساتھ کی ہے نا، اگر آپ اپنے منہ سے بتائیں گے نا تو بالکل اچھا آپ کا امیج نہیں لگے گا، بہت برا لگتا ہے۔ کوئی آپ کی تعریف کرے وہ ہے اصل تعریف، اگر آپ اپنی تعریف کر رہے ہو وہ تعریف نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ وہ بہت برا لگتا ہے۔ پتہ ہے جو روشنی ہے نا وہ خود دور دور تک پھیل جاتی ہے، اور جو خوشبو ہے وہ بھی خود ہی پھیلتی ہے۔ اس طریقے سے آپ نے اپنی اچھائی کو خود ہی پھیلنے دینا ہے، خود ہی اچھائی جو ہوتی ہے نا، اور جو سچا انسان ہے وہ خود ہی ایک نہ ایک دن انسان جو ہے وہ سب کے سامنے آ ہی جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھائی جو ہے وہ بھی نہیں رکتی اور برائی بھی وہ بھی نہیں چھپتی، ٹھیک ہے نا؟ اوکے، سو لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ پوائنٹ از کہ آپ نے اپنی جو گناہ ہیں یا آپ سے جو خطائیں سرزد ہوئی ہیں، نمازیں نہیں پڑھی آپ نے، یا آپ نے روزے نہیں رکھے، یا کچھ بھی ایسا آپ سے ہوا ہے، تو اس چیز کو بار بار آپ نے لوگوں کے سامنے نہیں کہنا ہے کہ جی میں نماز نہیں پڑھتا، میرے سے روزہ نہیں رکھا جاتا۔ کیوں اس طریقے سے آپ لوگوں کو اپنے گناہ میں آپ گواہ بنا رہے ہو، ٹھیک ہے؟ تو وہ پتہ ہے جب انسان فوت ہو جاتا ہے تب بھی جو پاس لوگ بول رہے ہوتے ہیں نا، یہ ایسا تھا، یہ ایسا تھا، یہ نماز تو پڑھتا نہیں تھا، یہ نہیں تھا، تو اس ٹائم پہ بھی فرشتے لکھ رہے ہوتے ہیں۔ سو اس چیز سے بچیں، اگر آپ نہیں پڑھتے ہو تو اس چیز کو راز ہی رہنے دیں، کیونکہ یہ چیز کسی کو بتانا یہ سمجھو اپنے گواہ بنانا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس چیز کو اللہ اور اپنے درمیان میں ہی رہنے دیجیے۔ اینڈ ایک بونس پوائنٹ میں آپ کو دوں کہ اپنی انکم کے بارے میں بھی کسی کو نہ بتائیں، کیونکہ لوگ آپ کی انکم کو دیکھ کے آپ کو جج کرتے ہیں اسی حساب سے کہ آپ کی لائف سٹائل کیا ہے، آپ کیسے زندگی بسر کر رہے ہو۔ سو اپنی انکم کو اپنے تک رکھیے، یہ لوگوں کو بتانے والی باتیں نہیں ہیں۔ بس جتنا ہو سکے تو آپ خود کو اپنا دوست بنائیں، یا آپ کا بہت خونی قریبی رشتہ ہے جو کہ آپ سمجھتے ہو کہ وہ کسی سے آگے بات نہیں کرے۔ تو جی یہی تھی آج کے میرے ٹاپک جو میں آپ سے بات کرنا چاہتی تھی، اور اس کو آپ نے پازیٹیو وے میں لینا ہے۔ اگر آپ اس پہ عمل کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا ہے، بس خاموشی سے آپ اپنا کام کرتے جائیں اور اپنی لائف میں آپ سکسیس دیکھتے جائیں گے کہ کتنی زیادہ آپ امپروومنٹ کر چکے ہیں جب تک آپ لوگوں کو بتاتے تھے اس میں، اور اگر آپ مطلب خاموش رہ کے محنت کرتے ہیں، ان دونوں میں ڈفرینس ذرا آپ میئر کر لیجئے گا۔ دین آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں ویڈیو کے نیچے، مجھے کمنٹ پڑھ کے بہت خوشی ہوتی ہے۔ اور اگر یہاں تک آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہے دین آپ اس کو ایک لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں فار مور سچ ویڈیوز۔ اور یہاں میں آپ کو ایک اور ٹپ دیتی ہوں کہ کچن میں جب آپ چاہتے ہو اور کوئی گیسٹ آ رہے ہیں، یا ویسے بھی آپ کو کوئی کام ہے، 3-4 کام ہیں، جتنے بھی آپ کے چولہے ہیں سب کو یوٹیلائز کیجئے۔ ایک ٹائم میں 2 سے 3 ہنڈیاں بنا لیتی ہوں میں، اور ساتھ میں میٹھا بنا لیا، اور جب گیسٹ آ جاتے ہیں تبھی بریانی کو فٹافٹ سے میں نے دم لگایا ہے۔ 2 چولہوں پہ میں نے فرائی کے لیے کباب وغیرہ رکھ دیے، لائک آپ دیکھ ہی سکتے ہو۔ تو بس اپنے ٹائم کو ایسے مینیج کرنا ہے کہ ایک ٹائم پہ آپ نے 3 سے 4 کام ہینڈل کر لینے ہیں، ٹھیک ہے؟ سو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، بائے۔